बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नज़रत रहमत एलिगेंस लर्निंग फोरम। आज का जो टॉपिक है कुछ बहुत सेंसिटिव और इस पॉइंट से भी बहुत अहम है, क्योंकि हम तब्दीली की बात करते हैं, बट जब तक हम खुद अपने अंदर तब्दीली नहीं लाएंगे, हम अपने सराउंडिंग में तब्दीली कैसे ला सकते हैं। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। ये फैक्ट है कि हसद करोगे तो कुछ ना पाओगे, शुक्र करोगे तो गिन ना पाओगे। आई रिपीट दिस, जो शेर है इसको मैं रिपीट करती हूँ। हसद करोगे तो कुछ ना पाओगे, शुक्र करोगे तो गिन ना पाओगे। अल्लाह ताला ने जो आपकी किस्मत में लिखा हुआ है, ये चाहते और ना चाहते भी आपको हर तरह से मिलना ही है, बट पॉइंट से भी आता है कि आपको शुक्र अदा करने वाला होना चाहिए। ये भी फैक्ट है ऑन द अदर साइड। अगर हम देखें कि जहलों का तरीका ये है कि जब उनकी दलील किसी मुकाबिल के आगे नहीं चलती तो वो लड़ना शुरू कर देते हैं। अगेन, हसद कहाँ से पैदा होता है, क्यों पैदा होता है? इसमें हसद का जज्बा एहसास कमतरी से पैदा होता है। ये बिल्कुल फेक बात है कि हसद देखें कब पैदा होता है, जब आप कंपैरिजन करने शुरू कर देते हैं। जब आपके पास बहुत सारी चीज़ें भी हों, बट आप उस पर शुक्र अदा करने के बजाय और की चाहत में, और की लगन में, जब आपको ये लगे कि ये सिर्फ मेरा हिस्सा है। जो शख्स अपने आप को घटिया समझता है तो वो दूसरों से जलना शुरू कर देता है। हसद करने वाला अपने आप को कमतर और गैर रहम समझते हैं। नॉर्मली लोगों का झगड़ा भी इसी बात पे होता है, जब उनको फील होता है कि वो अपने आप को किसी से कमतर समझते हैं, किसी से उनको लगता है कि वो एहसास कमतरी में चले जाते हैं, तो वहीं से हसद पैदा हो जाता है। तो आप लोगों से हसद महसूस करना शुरू कर देते हैं। जिनके सामने हम खुद को छोटा महसूस कर रहे होते हैं, जब वो हमारे सामने आते हैं, हमसे कोई बात करते हैं, तो हम उनसे बेफजूल लड़ाई झगड़ा शुरू कर देते हैं, और वहीं से हसद की जो एक है पैदा हो जाती है। सपोज लाइक अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे 4 लोग 5 लोग काम कर रहे हैं, और 2 लोग बहुत फास्ट, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, और हर कोई उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो जो काम प्रॉपर नहीं कर रहे, जो अपने काम को थोड़ा सा सीरियस नहीं ले रहे होते, उनके अंदर हसद पैदा हो जाता है। और वो समझते हैं कि शायद पता नहीं, जो 2 फास्ट काम कर रहे हैं वो बॉस के कोई खास चहीते हैं। असल में वो चहीते नहीं होते, वो अपने काम के बिहाफ पे, अपनी परफॉर्मेंस के बिहाफ पे खुद को मनवा रहे होते हैं। जिनसे नॉर्मली लोग हसद कर रहे होते हैं, वो ये होता है कि जब वो जिनके सामने जिस पर्सन से जेलस हो रहे थे, जब वो पर्सन सामने आते हैं, तो वो अपने आप को और कमतर समझते हैं, और लेकिन वो वक्ती तौर पे उस पर्सन के सामने ये शो करते हैं कि हम आपके लिए सबसे बेस्ट हैं, और आप हमारे अलावा तो किसी पे ट्रस्ट कर ही नहीं सकते, और हम भी समझते हैं कि वो हमारे लिए बेहतर हैं। इन लोगों से बचने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसे लोग आपको नीचा दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ते। अगर हम ऑफिस जेलसी की बात करें, तो आपको अपने घरों से ही मिली होती है, ये बात भी फैक्ट आती है। ऑफिस जेलसी कहीं एकदम ऑफिस के अंदर से पैदा नहीं होती है। वो लोग जो अपने अंदर घर के माहौल से, घर की एनवायरनमेंट से फ्रस्ट्रेट होते हैं, और वो उनको इनहेरिटेड उनके अंदर ये बिल्ट इन होती है। जैसे कहते हैं ना कि लीडर बाय बर्थ होते हैं, या ऑफिस जेलसी क्या है और ऑफिस जेलसी कैसे पैदा होती है। अगर हम देखें तो ये अपने ही घर से मिली हुई एक चीज़ है। ऑफिस जेलसी को ये नहीं कि ऑफिस में आके पैदा होती है, बेसिकली इट्स मीन कि ये आपके अंदर इनहेरिट होती है, और इनहेरिटेड होने का पर्पस ये है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके अंदर आ रही होती है। सपोज लाइक जब आपके अंदर जेलसी हो कि आप अपनी बहन से खुद को कंपेयर कर रहे हो, तो सेम इसी तरह बढ़ते बढ़ते जब आप बड़े हो जाते हैं, आप स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में अपने कॉलीग से खुद को, अपने फ्रेंड से, और ऐसे ऐसे जब आप किसी जॉब पे आते हैं, तो आप अपने ही कॉलीग्स के साथ खुद को कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। उनसे खुद को कमतर जब समझें, तो आपके अंदर एक जेलसी का, एक हसद का फैक्टर पैदा होता है। बेसिकली जो ऐसे लोग हैं, वो ऐसे लोग होते हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट अगर देखा जाए तो वो कोई जेलसी का फैक्टर उनके अंदर 1-2 दिन का नहीं होता, वो उनका अनसिक्योर फैक्टर होता है। उनके अंदर एक अनकंफर्टेबल फैक्टर होता है लाइफ का, जो उनको घर से मिला होता है। ऐसे लोग अपने घरों से भी डिस्टर्ब होते हैं, और अपनी फ्रस्ट्रेशन और टेंशन को अपने कोलीग्स के साथ निकालते हैं, यानी कि उन पर शाउट करके, उनके साथ मिसबिहेव करके, उन पर गुस्सा करके, और उनके खिलाफ गलत बातें करके वो अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं। उनको एक दूसरे के देखा जाए, जो ऐसे हासिल लोग होते हैं, वो एक इन्वायरमेंट को ख़राब भी करने की कोशिश करते हैं।
وہ وہاں پہ ایسے ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے ہیں اور ایسی غلط نیوز پھیلاتے ہیں جو بہت زیادہ ڈسٹربنس کریٹ کرتی ہے، اور ایسی ایسی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں کہ آپ کہتے ہیں کہ اچھا، اور فور دا ٹائمنگ اگر آپ کو فیل ہو تو آپ دیکھیں گے کہ ایسے لوگ وہ ہوتے ہیں جو وقتی طور پر یہ شو کرواتے ہیں کہ وہ آپ کے سب سے زیادہ ویل وشرس ہیں، لیکن حقیقت میں وہ ایسے نہیں ہوتے، اور وہ صرف ایک ایکٹنگ، ایک رول پلے کر رہے ہوتے ہیں اس اچھا بننے کا جو وہ اتنے اچھے نہیں ہوتے۔ ایسے لوگ نہ تو خود خوش رہ سکتے ہیں اور نہ ہی دوسروں کو خوش رہنے دے سکتے ہیں۔ ان کا پرپس بھی یہ ہوتا ہے کہ وہ خود بھی ڈسٹرب رہتے ہیں اور دوسروں کو بھی ڈسٹربنس میں رکھتے ہیں، اور اس کا سب سے بیسٹ وے یہ ہوتا ہے کہ ان کو تھوڑا سا ٹائم کے لیے ورک پلیس سے بریک دے دی جائے، کیونکہ ریزن یہ ہوتی ہے کہ جب ان کو تھوڑا سا سمجھ آئے کہ یہ ان کا بیہیویئر، یہ ان کا ایٹیٹیوڈ ڈسٹربنس کریٹ کر رہا ہے، تو ڈیفینیٹلی ورک پلیس انوائرمنٹ خراب ہوتے ہیں، جو باقی ٹیم ہے وہ بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، جو کام لینے والا بندہ ہے وہ بھی ڈسٹرب ہوتا ہے۔ تو ایسے پرسنس کو فوراً اسٹاپ کرنا چاہیے، کیونکہ اسٹاپ نہ کرنا ہم خود کے ساتھ زیادتی کر رہے ہوتے ہیں۔ بیسک ایک اور جو گیپ ہوتا ہے، اصل میں اگر ہم دیکھیں جب ہمارا آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ رائٹ نو لائک 2021 ٹیکنالوجی کی جب ہم بات کرتے ہیں، نیو ایرا کی بات کرتے ہیں، نیو ایرا میں یہ جیلسی فیکٹر بہت زیادہ کامن فیل ہوا۔ ریزن بیہائنڈ کہ بہت سارے لوگ وہ تھے جو 18th سینچری کے، لائک نہ ان کو کمپیوٹر یوز کرنا آتا تھا، نہ ان کو یہ پتا تھا کہ کی بورڈ پراپر کیسے یوز کرنا ہے، نہ ان کو یہ پتا تھا کہ ای میلز کیسے کرنی ہے۔ ڈیجیٹل ایرا کا ان کے وہ سوچ بھی نہیں سکتے اس پوائنٹ کا، بٹ جیسے ہی واٹس ایپ آ گیا، ای میلز آ گئی، لائیو چیٹ آ گئی، دے فیل اباؤٹ فیئر کہ اچھا اب ہماری نوکریاں، اگر آپ کو یاد ہو کہ جب 2020 کی بات اگر ہم کریں، 20th سینچری کی بات کریں، تو پوائنٹ کیا آتا ہے کہ بہت میجر گیپ آئیڈینٹیفائی کیا گیا تھا کہ بہت سارے بینکس نے جب اپنے امپلائیز کو گولڈن شیک ہینڈ دیا، اور بہت سارے امپلائیز نے یہ فیئر فیل کیا کہ اب ڈیجیٹل کا ٹائم ہے، ڈیجیٹلائزیشن کا ٹائم ہے، تو ہماری نوکریاں تو خطرے میں۔ اس کا ایک اور میجر گیپ ہے، پاکستانی قوم، اگر میں ایشین کنٹریز کی بات کروں، ہم لوگوں نے اپنی نالج کو بہت لمیٹیڈ رکھا ہوا ہے۔ ہم لوگوں نے اپنی ایجز رکھی ہوئی ہیں کہ ہم نے اس ایج تک BA کرنا ہے، MA کرنا ہے، FA کرنا ہے، اور اس سے آگے ہم نے اگر نوکری پہ لگ جانا ہے تو ہم نے نہیں پڑھنا۔ خود آگے بڑھنے کی قابلیت ان لوگوں میں ختم ہو چکی ہوتی ہے، اور وہ نہ خود کو امپروو کرتے ہیں، نہ ہی وہ کسی جو آگے جو اچھا شارپ پرسن ہوتا ہے اس کو آگے بڑھتا دیکھ سکتے ہیں۔ بیسکلی اگر جو جیلس پرسن ہو رہے ہیں، ان کا بیسٹ وے تو یہ ہے کہ ان کو ایک دفعہ سمجھایا جائے بٹھا کے کہ بھائی دیکھیں آپ کے اندر یہ گیپ ہے، اگر اس کے باوجود آپ کو ہم لوگ ایکسیپٹ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک اچھا انوائرمنٹ رکھیں، ایک وارم ویلکم سب کو کریں، نہ کہ یہ ایک فیئر فیکٹر پھیلا دیں اور رونا دھونا شروع کر دیں کہ شاید پتہ نہیں آپ کے خلاف کیا ہو رہی ہے، یا کوئی آپ کو ناپسند کرتے ہیں۔ ناپسند کوئی کسی کو نہیں کر سکتا، ہاں آپ کا بیہیویئر بتاتا ہے، اور کسی سے جیلس ہو کے بھی کچھ نہیں ملتا، صرف یہ ہوتا ہے نقصان آپ کا ہوتا ہے، ورک پلیس انوائرمنٹ خراب ہوتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی اس میں آپ ایک آنسریبل ہوتے ہیں اپنے کام کے پوائنٹ سے بھی، اپنے بیہیویئر کے پوائنٹ سے بھی، کہ آپ نے یہ تو بتانا ہی ہوتا ہے نا کہ آپ کا یہ رویہ، آپ کی یہ نیگیٹیوٹی جو بیہیویئر ہے وہ ٹیم کو، وہ لوگوں کو خراب کر رہا ہوتا ہے۔ تو جب آپ ایک ٹیم میں ہوتے ہیں تو آپ کو مل جل کے آپس میں پیار محبت سے رہنا ہوتا ہے، نہ کہ جیلس ہو کہ اگر کوئی کام نہیں آتا۔ اگر آپ سیکھ سکتے ہیں تو اٹس مور دین گڈ، اگر نہیں سیکھ سکتے، آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس کے کیپیبل نہیں ہیں، تو آپ کو جلنا نہیں چاہیے، اگلے بندے کو شاباش دینی چاہیے، اس کو پروموٹ کرنا چاہیے کہ ہاں ٹھیک ہے، میں نے تو یہ چیز نہیں سیکھی لیکن تم ضرور سیکھو اور تم لائف میں آگے بڑھو۔ تھینک یو سو مچ، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔